वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट और मुझे कहते हैं रिबा सुल्तान। आज के प्रोग्राम में हम दो स्टोरीज़ पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कराची में जो जराइम बढ़ते चले जा रहे हैं, इसकी वजह क्या है, और जो CPSC ने रिपोर्ट जारी की है उसके अदाद व शुमार क्या हमारे सामने आ रहे हैं। हम देख रहे हैं कि कराची में जराइम की जो वारदातें हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं, और CPSC ने इस हवाले से जो रिपोर्ट जारी की है 6 माह के दौरान 45,000 के करीब वारदातें रिपोर्ट हुई हैं। और इस हवाले से जो कुछ तफसीलात है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान में जो ख़वातीन के साथ जिनसी हरासानी और तशद्दुद के ख़िलाफ़ जो वाक़यात रूनमा हो रहे हैं उनमें इजाफ़ा क्यों होता चला जा रहा है, और इसकी रोकथाम किस तरह से मुमकिन होगी, इसका सद्देबाब किस तरह से किया जा सकता है। प्रोग्राम में पहले हिस्से की तरफ बढ़ेंगे। पहले टॉपिक की तरफ बढ़ते हुए आपको बताएं कि माशी हब के तौर पर जाना जाने वाला सूबा सिंध का बदकिस्मत शहर कराची कुछ अरसे से एक बार फिर बेअंत जराइम की सद पर आ गया है। महकमे पुलिस की जानिब से स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से दावे तो सामने आते रहते हैं, लेकिन ज़मीनी सूरत हाल इन दावों के बरक्स नहायत तकलीफ देह है। जब 2023 का साल शुरू हुआ तो पुलिसिंग सर्विस के आला हुक्काम की जानिब से एक बार फिर जराइम की शरह में कमी के दावे सामने आए, और इस बात का भी अदा किया गया कि जराइम की शरह इतनी नहीं है जितना कि दिखाया जाता है और मीडिया पर बताया जाता है, और ताजिर बिरादरी में जो वावेला किया जाता है। जराइम को रोकने और अमन बरकरार रखने के लिए ज़िम्मेदार इदारे की ज़िम्मेदारी की जानिब से इस किस्म के बयानात बसाते खुद शर्मनाक करार दिए गए। कराची के बासी स्ट्रीट क्राइम में मुलव्विस मुजरिमों के निरखे में किस हद तक फंसे हुए हैं, इस सिलसिले में महकमा पुलिस की जानिब से ही शमशाही रिपोर्ट जारी की गई है, जो बताती है कि रवां साल के 6 माह शहर कायद के बासियों पर कैसे गुजरे। CPSC के मुताबिक कराची में गुज़िश्ता 6 माह के दौरान 45,000 के करीब वारदातें रिपोर्ट हुई और 300 के करीब शहरी अपनी कीमती जानों से महरूम किए गए। 6 माह में स्ट्रीट क्राइम की इतनी वारदातें महकमे पुलिस की कारकर्दगी पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर वो अपनी जिम्मेदारी को महसूस करे, इन वारदातों में मोबाइल छीनना, मोटरसाइकिलें चोरी होना, कारें छीनना, डकैती, मज़ाहमत पर कत्ल तक शामिल हैं। CPSC का कहना है कि 1 जनवरी से 30 जून तक 14,115 मोबाइल फ़ोन छीने गए। 6 माह में 28,888 मोटरसाइकिलें चोरी हुई या फिर छीनी गईं, और 1,111 कारें चोरी या फिर छीनी गईं। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता 6 माह में 70 से ज़ायद शहरियों को डकैती, मज़ाहमत के दौरान कत्ल कर दिया गया, और 300 के करीब शहरी मुख्तलिफ वाक़यात में कत्ल हुए। कत्ल की इस शरह ने वासियों के लिए शहर में गैर महफूज बना दिया है, और बेखौफी से की जाने वाली वारदातों को देखकर ये कहा जा सकता है कि शहर कराची मुजरिमों और कातिलों के लिए जन्नत बन चुका है। CPSC रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि सैकड़ों शहरी डकैती, मज़ाहमत के दौरान ज़ख्मी होकर अस्पताल पहुँचे। जिस हिसाब से वारदातें होती हैं और वारदातों की CCTV फुटेजेस सामने भी आती हैं और मौजूद भी हैं, उस हिसाब से पुलिस की जानिब से मुजरिमों तक पहुंचने की शरह ना होने के बराबर है। वाज़ेह रहे कि मनशियात से मुतालिक जराइम एक अलग शरह के साथ शहरियों के निरखे में लिए हुए है। और अगर हम बात करें तो पुलिस हमें मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है, डाकू हमें बेलगाम दिखाई देते हैं, और जो शहर है शहर कराची, जो कि कहा जाता था कि अमन का गहवारा है और रोशनियों का शहर है, लेकिन ये सब अब सब कुछ उल्टा होता हुआ हमें दिखाई देता है। अगर हम बात करें अमन अमान की, तो एक खासा टाइम हो गया जो कि अमन अमान की सूरत हाल बिल्कुल बिगड़ती हुई हमें दिखाई देती है, जहाँ पर हमें पुलिस मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है। डाकू की बात कर लें, या फिर हम कह सकते हैं कि डाकू अपनी वारदातें करते हैं, चाहे वो CCTV कैमरे में आ रहे हों, या फिर जिस तरह से आज़ादाना तौर पर यहाँ पर वारदातें की जाती हैं, और फिर आराम से जितना कुछ भी उन्हें लूटना होता है वो तसल्ली से शहरियों को लूटते हैं और फिर चले जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि उन्हें कोई पकड़ने वाला नहीं। और अगर पकड़ भी लिया जाए तो यहाँ पर सहूलतकारी जो कि लोग करते हैं, तो ये एक इंतहाई बड़ा सवालिया निशान है कारकर्दगी पर पुलिस की,
कि जब पकड़ भी लिया जाता है मुजरिमान को और मुलजिमान को, तो उसके बावजूद भी हम देखते हैं कि शरह ये जो है वो जो बढ़ती चली जा रही है, इसमें कमी हमें नज़र आती हुई नहीं दिखाई देती। मुसलसल ये जो वारदातें ये बढ़ती चली जाती हैं, और जितनी भी हम बात कर लें इसके ऊपर मुझे ऐसा लगता है कि शायद कम है, क्योंकि बहुत टाइम हो गया मीडिया पर जिस तरह से आवाज़ उठाई जाती है और बारहा कहा जाता है कि जिस तरह से शहरियों को उनकी घर की दहलीज पर कत्ल कर के चले जाते हैं और फिर कोई पूछने वाला नहीं होता। इसी तरह के वाक़यात हम देख रहे हैं कि रोनमा होते रहते हैं कराची में, एक के बाद एक वाक़या रोनमा होता है जो कि दिल खराश वाक़या होता है। उसके ऊपर सब नोटिस भी लेते हैं और फिर हम देखते हैं कि नोटिस भी लिया जाता है, तहकीकात भी शुरू की जाती हैं और कुछ मुलजिमान को गिरफ़्तार कर लिया जाता है और कुछ मुलजिमान पुलिस के शिकंजे में आते हमें दिखाई नहीं देते और वो इसी तरह घूम रहे होते हैं। और अगर हम सड़कों की बात कर लें, रोड की बात कर लें, बहुत सारे लोग इस बात से रिलेट कर सकते हैं कि वो कहीं पर भी आ रहे जा रहे होते हैं तो एक खौफ ज़रूर हमारे दिमागों में होता है कि खुदा न खास्ता हमसे मोबाइल ना छीन लिया जाए, हमारा वॉलेट ना छीन लिया जाए। और अब सूरत हाल ये हो गई कि सिर्फ आप सड़कों पर इस तरह के खौफ में मुब्तला नहीं होते, बल्कि अगर आप घर की दहलीज पर भी पहुंच जाएं तो वहां पर भी आप महफूज नहीं हैं, क्योंकि घर की दहलीज पर भी जो डाकू हैं, जो आपका पीछा कर रहे होते हैं, चाहे वो मोटरसाइकिल पर लड़के हों या फिर और दीगर भी तरह के अनासर होते हैं, वो आते हैं और आपसे लूट मार करके आपको आपके दरवाजे के बाहर आपके घर की दहलीज पर गोली से मार कर चले जाते हैं और फिर कोई पूछने वाला नहीं होता। ये मीडिया ये जो कि आवाज़ उठाता है तो फिर हमें पुलिस थोड़ी बहुत एक्शन में नज़र आती है और कुछ मुलजिमान गिरफ़्तार हो जाते हैं और फिर उनकी बेल भी हो जाती है, उनको रिहाई भी मिल जाती है सिर्फ चंद पैसों के बस। तो ये सूरत हाल हम बहुत टाइम पहले से देख रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि सूरत हाल बेहतर होगी, लेकिन जो कि मैकेनिज़्म हमें कोई दिखाई नहीं देता, हमें उस तरह की कारकर्दगी पुलिस की जानिब से दिखाई नहीं देती जो कि इस तरह की सूरत हाल डिमांड करती है, इस तरह की सिचुएशन डिमांड करती है कि पुलिस को कितना एक्टिव होना चाहिए और पुलिस की कारकर्दगी किस तरह से बेहतर होनी चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि पुलिस की कारकर्दगी हमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आती। और अब हाल ये है कि लोगों का अगर मोबाइल फ़ोन चोरी हो जाए या फिर लोगों का कोई भी सामान चोरी हो जाए तो वो पुलिस स्टेशन जाते हुए घबराते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर वो पुलिस स्टेशन गए तो फिर चोर का तो जो होगा वो होगा और फिर जो मुलजिमान है उनके साथ जो होगा वो तो बात की बात है। लेकिन हम जिस तरह की सिचुएशन में फंस जाएंगे और हमारा जो सामान है वो रिकवर पता नहीं कब होगा, वो भी होगा या नहीं होगा उसकी भी जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन हम जिस तरह के झंझट में पड़ जाएंगे, हम जिस तरह की सूरत हाल में पड़ जाएंगे, जो कि इतनी महंगाई है, लोग जाहिर है जब तक कमाएंगे नहीं तो खाएंगे नहीं, लेकिन अगर इस सूरत हाल में अगर आपकी कोई कीमती चीज़ खो जाती है, कोई चोरी हो जाती है, उसके लिए आप पुलिस स्टेशन का रुख करते हैं तो वो जो तलवार है वो आपके गले में ही आ जाती है और फिर आप पुलिस स्टेशन का, फिर आप अदालतों का चक्कर लगाते रह जाते हैं। सामान पता नहीं आपको मिलता या नहीं मिलता, लेकिन आपकी ज़िंदगी ज़रूर अजीरन हो जाती है और लोग इसी वजह से, ये एक बहुत बड़ी वजह है जो कि अवॉइड करते हैं। और बहुत सारे लोगों को ऐसे भी देखा है कि लोग चले जाते हैं कि चलें पुलिस कोई हमारी मदद कर देगी, लेकिन एट दी एंड होता ये है कि पुलिस की तरफ से कोई मदद तो नहीं मिलती, लेकिन अजियत कहीं ना कहीं आवाम को ज़रूर मिल रही होती है, शहरियों को ज़रूर मिल रही होती है। और इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं साबिक चीफ CPLC अहमद चुनाय साहब। अहमद साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। बताइएगा, ये शहर कराची हम देख रहे हैं मुजरिम और कातिलों के लिए जन्नत बन के आए, क्या कहेंगे इस पर? किसकी गफलत और कोताहियों से हम इस नहज तक पहुंच गए आज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, शहर कराची में स्ट्रीट क्राइम जो है वो कोई नई बात नहीं है और ये बड़े अफसोस की बात है कि ये जो स्ट्रीट क्राइम का जिन है उसका हम काबू नहीं पा सकते और मुसलसल इसमें इजाफा होता जा रहा है और लोग अपनी कीमती जानों से महरूम भी होते जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि जो हम हमेशा बात करते हैं शहर की पुलिस को और पूरे शहर को डिजिटलाइज करने के लिए, उसकी आज जितनी जरूरत है वो कभी भी नहीं थी। बहुत जल्दी जो है वो शहर में पूरे कराची को डिजिटलाइज करने की जरूरत है, साथ साथ पुलिस को इस मामले में ट्रेंड और इक्विप करने की जरूरत है। और ये मैं समझता हूँ कि प्रूडेंट पॉलिसी नहीं है कि क्राइम हो जाए और उसके बाद हम मुजरिमों को पकड़ते फिरें। जब वारदात होती है उस वक्त जो है वो ऑनलाइन अगर हम अटेंशन पे हों और क्रिमिनल को ये पता हो कि उसको ऑनलाइन मॉनिटर किया जा रहा है, तो फिर मेरा ख्याल है कि इस क्राइम को करने की हिम्मत उनकी नहीं होगी और उन्हें पता है कि अगर पुलिस या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज वाले सर पर आ गए
تو میرا بچنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہوگا. تو ہمیں ہر صورت میں شہر کو ڈیجیٹلائز کرنا ہے. ری ایکٹیو فورس جو ہے پولیس کی اس پہ تیار ہونی چاہیے اور شہر کراچی کو جرائم سے محفوظ رکھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں اس کا واحد حل ہے. ٹھیک ہے، تو سر آپ کو لگتا ہے کیا ہے کہ پولیس کہاں پر غفلت برتتی ہے، کہاں پر ایک گیپ ہے عوام کے درمیان اور پولیس کے درمیان، اور آئی جی سندھ کا کردار اس میں ہونا کیا چاہیے؟ کیونکہ سچویشن اب یہ نہیں ہے کہ آپ صرف دعوے کرتے رہیں، آپ بتاتے رہیں کہ پلان یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے. اب ایکزیکیوشن کا وقت ہے کہ اب جب تک عمل درآمد نہیں ہوگا تو صورتحال مزید آؤٹ آف کنٹرول ہوتی چلے جائے گی. دیکھیں، شہر کی 2.5 کروڑ کی آبادی، 4,500 کلومیٹر کا ایریا اور صرف 112 تھانے یا پھر 112 تھانے کی جو نفری ہے وہ بھی 6-7 ہزار کی، جس میں ری ایکٹیو نفری جو ہے وہ 1,000-1,500 کی. اور ساتھ ساتھ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس بڑے شہر میں اگر ہم ڈیجیٹلائزیشن کی بات کریں تو مشکل سے میرے اندازے کے مطابق 2,500 کیمرے لگے ہوئے ہیں. تو کیا 2,500 کیمرے 4,500 کلومیٹر کے ایریا کو، 2.5 کروڑ سے زائد عوام کو، اور اس پہ ہنگم شہر کو کہ جس میں کوئی ایسی ماسٹر پلاننگ موجود نہ ہو، کسی صورت میں بھی کافی نہیں ہے. اور یہ شہر جو ہے جرائم کا معاشرہ بنتا جائے گا unless ہم اس کو سائنٹیفک طریقے سے مینج کرنے کی اور قابو کرنے کی بات نہ کریں. ٹھیک ہے، اور ایک یہ بھی بہت بڑا المیہ ہے، ویسے تو ملزمان گرفت میں آتے ہی نہیں ہیں پولیس کے، لیکن جو ملزمان پولیس کی گرفت میں آ بھی جاتے ہیں تو پھر ہم دیکھتے ہیں چند پیسوں کے بس ان کو رہائی بھی مل جاتی ہے. اس سہولت کاری بہت زیادہ اسٹرانگ ہمیں دکھائی دیتی ہے. سہولت کاری کو کس طرح سے روکا جانا چاہیے؟ کہ سب سے بڑا مسئلہ صرف ڈاکو ہی ہیں کہ اگر ڈاکوؤں کو پکڑ لیا جائے؟ لیکن ہمیں لگتا یہ ہے کہ یہ جو سہولت کاری یہ بھی بہت بڑا مسئلہ اب ہمیں دکھائی دے رہا ہے. دیکھیں، یہ بڑے افسوس کی بات ہے جو سہولت کاری کی آپ نے نشاندہی کی، یہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے بھی ہوتی ہے، عام عوام کی جانب سے بھی ہوتی ہے، اور ظاہر ہے اس کا انجام جو ہے وہ عوام بھگتتے ہیں. اور عوام جو بھگت رہے ہیں اس میں عام عوام بھی شامل ہے. میں سمجھتا ہوں شہر کے تمام مقتدر شخصیات ہیں وہ بھی شامل ہیں اور شہر کے تمام ادارے بھی شامل ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ سہولت کاری جو ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے اور اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد اس کا جلد سے خاتمہ کیا جائے، ورنہ میرے خیال ہے یہ سہولت کاری جو ہے وہ شہر کراچی کو جڑ کی طرح کھا جائے گی. ٹھیک ہے، اور یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں کہ ایک ہم نے بڑی آواز سنی تھی سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے، تو آپ کو لگتا ہے میئر کراچی کی بات کریں، آئی جی سندھ کی بات کریں تو ہمیں بہت پر امید دکھائی دیتے ہیں کہ اگر یہ پروجیکٹ ہو جاتا ہے مکمل اور اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہو جائے گا تو پھر یہ جو جرائم ان میں کمی آئے گی، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت بھی سی سی ٹی وی فوٹیجز ہی سامنے آ سکیں گی؟ جب ابھی فوٹیجز سے ملزمان کو آپ نہیں پکڑ سکتے، ان کی شناخت نہیں کر سکتے، تو اس وقت پھر کس طرح سے یہ جرائم میں کمی آ سکتی ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں مرتضیٰ وہاب جو ہے وہ کراچی کے لیے کام کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں اور ان کے عزائم اچھے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اس اینگل پہ بھی کام کرنا چاہیے کہ کراچی شہر میں آنر اس طرح مینٹین کیا جائے. میئر کراچی کے ایڈمنسٹریشن کا ایک وائٹل حصہ ہے اور جتنی معلومات اس میئر کراچی کے شہر کے بارے میں ہے میں سمجھتا ہوں بہت کم لوگوں کو ہوتی ہے. تو ہمیں ان کے فائدے اور ان کے نالج سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ہمیں چاہیے کہ اس شہر کو جدید جدید خطوط کا استعمال کیا جائے اور شہر کی جو ڈیجیٹلائزیشن پروسیس ہے اس کو جلد سے جلد مکمل کیا جائے تاکہ شہر میں ڈاکوؤں کی نشاندہی ہو سکے اور ان ڈاکوؤں کو گرفتار کر کے ان کو سزا جائے. اور سر ابھی یہ جو سی پی ایل سی کی رپورٹ بھی سامنے آئی ہے، یقیناً آپ کے پاس بھی آئی ہوگی، تو بتائیے چھینا جھپٹی کی صرف وارداتوں کی اگر ہم بات کر لیں تو 300 افراد کا قتل ہو جانا ایک الارمنگ سچویشن ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں صورتحال کو؟ دیکھیں، میں تو اس سچویشن سے کہیں زیادہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کرائم. میں سمجھتا ہوں 1/3 لوگ کرائم رپورٹ کرتے ہیں، 2/3 لوگ کرائم کو رپورٹ نہیں کرتے، اور جب رپورٹ نہیں کرتے تو پھر وہ حالات جو ہیں وہ صحیح معنوں میں ایسیس نہیں ہو پاتے. آج یہ آفیشیل رپورٹنگ ہے جو ہمارے پاس آئی ہوئی ہے، جو نان آفیشیل رپورٹنگ ہے جس میں کوئی اتا پتہ نہیں ہے، اس کو ہم ٹوٹل کر لیں تو میں سمجھتا ہوں شہر کے مسائل، شہر کی جرائم، شہر کی تباہ کاریاں جو ہے وہ بالکل واضح طور سے عوام کے سامنے آ جائیں. اور پھر یہ شہر کی تباہ کاریاں، شہر کی جرائم اگر واضح طور پہ سامنے آتے ہیں تو پھر ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ بنتا ہے کہ شہر کراچی کو ہم کیا کر رہے ہیں، شہر کراچی کو کس طرح فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اور شہر کراچی کو برباد ہونے سے کس طرح بچایا جائے. جی، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس سچویشن سے ہم باہر آ سکتے ہیں؟ کیونکہ جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ
वारदातों में इजाफा हो रहा है और शहर में ये बिल्कुल एक नॉर्मल सी सिचुएशन हो जाती है कि आवाम बहुत ज़्यादा खौफ में दिखाई देते हैं। सिर्फ सड़कों पर ही नहीं, आवाम अपने घर की दहलीज पर भी अब महफूज नहीं है। तो इस तरह की सिचुएशन से हम बाहर आ सकेंगे और शहर को जराइम से पाक किया जा सकता है। देखिए, मैं समझता हूँ इसके लिए पॉलिटिकल विल भी चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव की विल चाहिए और हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी की विल चाहिए। जब तक ये सारे सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी मिलकर काम नहीं करेंगे इस शहर को पुरसकून बनाने के लिए, इस शहर के जराइम के खात्मे के लिए, मैं समझता हूँ कि हम इसी तरह जो है वो कस्बा खुशी से चीजों को देखते रहेंगे। और इस वक्त फर्ज बनता है सारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का, आवाम का भी फर्ज बनता है कि सब मिलकर कोऑर्डिनेट करें और इस शहर के जराइम के खात्मे के लिए एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाएं, जिससे मैं समझता हूँ कि सारे जो है ना फायदेमंद होंगे। ठीक है, और अगर हम बड़े स्केल पे बात नहीं करते, सिर्फ बात कर लें इलाका पुलिस की, तो इलाका पुलिस की कारकर्दगी भी हमें सवालिया निशान हमें उठते दिखाई देते हैं। जिस तरह की कारकर्दगी, अगर कोई भी गाड़ी या फिर मोबाइल फ़ोन चोरी हो जाता है और कोई भी शहरी उनके पास जाते हैं, तो एक तो सबसे पहले रवैया, अवाम घबराते इस वजह से हैं कि जिस तरह से उनके साथ रवैया इख्तियार किया जाता है, और फिर जो एक लंबा प्रोसेस होता है, अवाम को थका दिया जाता है, तो लोग समझते हैं कि बेहतर है कि पुलिस स्टेशन का रुख ना किया जाए, या तो खुद चोर से निमट लें या फिर छोड़ दें, जो चीज़ चली गई वो फिर चली गई। तो आपको लगता है इसके ऊपर भी काम होना चाहिए, बिहेवियर एक अच्छा होना चाहिए पुलिस का अवाम के साथ? देखिए, मैं समझता हूँ CPLC का क़याम इसीलिए अमल में आया था कि पुलिस का रवैया बेहतर हो, पुलिस के साथ जो है वो एक ताल्लुक पैदा हो और CPLC जो है वो राब्ते का किरदार अदा करे। हमने पूरी कोशिश की 2015 तक, जब मैं मौजूद था तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हद तक इस जो फैसिलिटेशन गैप है इसको पूर्ण किया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये गैप जो है वो अब बढ़ता जा रहा है। मौजूदा CPLC को भी चाहिए कि अपना एक ड्यू रोल अदा करें और आगे बढ़कर न सिर्फ इस गैप को खत्म करवाएं बल्कि अपना एक फर्ज अदा करते हुए शहरियों की मदद के लिए मुस्तैदी के साथ उनको हम वक्त जवाब देने के लिए तैयार हैं। अगर ये सिलसिला ना रहा तो फिर जो हालात हम देख रहे हैं जिसमें अवाम हमेशा से कस्म कुर्सी का शिकार है, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से इनकी जानें ज़ाया हो रही हैं, हमारे वैल्यूबल्स जो हैं वो चले जा रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि हम कोई अच्छी पेशरफ्त नहीं कर सकेंगे। अच्छी पेशरफ्त शहरियों और पुलिस के बाहमी ताउन और इत्तेहाद के साथ ही मुमकिन है, इस तरीके से मुमकिन नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे ये भी आपसे जानना चाहूँ कि स्ट्रीट क्राइम की वैसे तो बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन आपकी नज़र में सबसे बड़ी वजह आपको क्या लगता है कि जिस तरह से ये क्राइम में इजाफा होता चला जा रहा है? देखिए, शहर की बहुत सारी वजूहात में एक शहर में बेरोजगारी भी है, एक महंगाई का जोर भी है। दूसरा, मैं ये समझता हूँ कि ये इजी मनी है, हार्ड अर्न मनी नहीं है, और एक दफ़ा जिसको लत लग जाए वो बार बार ये काम करता है। हमें शहर में बेहतर अपॉर्चुनिटीज से मौके अपनी नौजवान नस्ल को देने हैं ताकि इन मौके से फ़ायदा उठाते हुए वो बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारें, ताकि माशरे का नासूर बन जाएं। मिलकर काम करने की ज़रूरत है। शहरी जो तंजीमें हैं उनको आगे आने की ज़रूरत है, गवर्नमेंट को अपना पूरा सपोर्ट इनको देने की ज़रूरत है, और मैं समझता हूँ कि अगर थोड़ी सी मेहनत हो जाए तो हालात और वक्त मज़ीद बेहतर हो सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हालात और वक्त मज़ीद बेहतर हो सकते हैं। अहमद शनाज साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपने अपना कीमती वक्त दिया, और उनका कहना यही था कि CPLC का जो क़याम है वो इसी वजह से अमल में आया था। ये जो एक गैप हम देखते हैं पुलिस और आवाम के दरमियान, इस गैप को ख़त्म किया जाना चाहिए। और उन्होंने कहा कि जब वो चीफ थे तो उन्होंने इस मामले पर बहुत ज़्यादा कोशिश की थी और इस गैप को कहीं ना कहीं ख़त्म करने के लिए बहुत ज़्यादा इक़दाम किए थे और कोशिशें भी की थी। उनका कहना यही था कि अब जो सूरत हाल है वो ये समझते हैं कि जो अब CPLC के जो मौजूदा चीफ़ हैं उनको इस चीज़ पर काम करना चाहिए, और इस सूरत हाल को जो एक गैप बढ़ता चला जा रहा है इसके ऊपर कोशिश करनी चाहिए कि आवाम और जो CPLC का किरदार है उसको बेहतर होना चाहिए। आवाम और पुलिस के दरमियान एक जो गैप है वो ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि हम देखते हैं लोग शिकायतें करते हुए हमें दिखाई देते हैं कि जिस तरह का पुलिस का बिहेवियर होता है तो लोग ये बहुत बेहतर समझते हैं कि हम वहाँ पर जाएं
اور یہ ساری چیزیں ہوں اور پھر جس طرح کا وہ بیہیو کرتے ہیں عوام کے ساتھ جو کہ نہیں کرنا چاہیے، بہت شکایت موصول ہوتی ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی چیز چلی گئی ہے تو وہ نقصان اٹھانا بہتر ہے، نہ کہ اس طرح کے ایک لمبے سے پروسیس میں جا کے اور پھر آپ پولیس اسٹیشن کے بھی چکر لگا رہے ہیں، پھر اگر کوئی عدالتی معاملہ ہو گیا تو وہاں کے بھی آپ چکر لگا رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ جو چیز آپ کی کھو گئی ہے، جو چیز چوری ہو گئی ہے، جو سامان آپ کا چوری ہو گیا وہ آپ کو واپس ملے گا یا نہیں ملے گا۔ تو لوگ بہت زیادہ اوائڈ کرتے ہیں، کوئی ایک سسٹم نہیں ہمیں نظر آتا، کوئی ایک میکینزم ہمیں نظر نہیں آتا۔ جو بھی آئی جی سندھ آتا ہے اس کی طرف سے ہمیں ہمیشہ سے کہا جاتا ہے کہ ہم یہ کام کریں گے، ہم وہ کام کریں گے اور پولیسنگ کو بہتر بنائیں گے، لیکن سندھ کی بات کر لیں، کراچی کی بات کر لیں تو پولیس کا نظام ہمیں اسی طرح سے دکھائی دیتا ہے جس کے اوپر بہت ہی زیادہ سوالیہ نشان ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ اگر ہم یہ بھی آپ کو بتائیں کہ جو کہ سی پی ایل سی کی جانب سے رپورٹ سامنے آئی ہے وہ الارمنگ ضرور ہے، کیونکہ ہم یہ بتا رہے ہیں کہ جس طرح سے اب جو چھینا جھپٹی کی جاتی ہے، لوٹ مار کی جاتی ہے، ایک ٹائم پر یہ لوٹ مار تو کی جاتی تھی لیکن جو شہری ہیں ان کی جان نہیں لی جاتی تھی، ان کو موت کے گھاٹ اتار کے وہاں سے نہیں جایا جاتا تھا، ان کو چھوڑ کے چلے جاتے تھے، صرف ان کو غرض ہوتی تھی کہ وہ سامان لیں اور پھر وہ وہاں سے چلے جائیں۔ لیکن اب ذرا سی بھی مزاحمت ہوتی ہے اور اگر مزاحمت کرو نہ کرو، اگر ان کا دل چاہتا ہے تو وہ گولی مار کے چلے جاتے ہیں، چاہے وہ 5 بہنوں کا اکلوتا بھائی ہی کیوں نہ ہو، وہ 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی ہی کیوں نہ ہو، وہ پورے خاندان کے خاندان اجڑ جاتے ہیں، وہ پوری فیملی کے اوپر کیا گزرتی ہے، لوگ کس طرح ٹراما میں آ جاتے ہیں، اور پھر ان کے جو اگر کوئی بچہ ہے، بہن ہے یا پھر جو بھی فیملی ممبرز ہیں، جب وہ باہر جاتے ہیں تو وہ کس خوف میں مبتلا ہو کر جاتے ہیں، ان کی مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے، وہ کیا سوچتے ہیں، کتنی گھبراہٹ ان میں ہوتی ہے اس جگہ سے گزرتے ہوئے کہ جہاں پر ان کے بھائی کو یا پھر ان کے کسی بھی رشتہ دار کو قتل کر دیا گیا اور صرف سامان لینے کے لیے ان کو لوٹ مار کے چکر میں، تو پھر ظاہر ہے انسان بالکل فٹ نہیں رہ پاتا، اور یہی وجہ ہے کہ پھر ہم معاشرے میں بگاڑ بھی پیدا ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ صرف اس سے ایک چیز نہیں ہے، بہت سارے ایشوز جنم لیتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ اتنی معاشرے میں ہمیں بگاڑ بھی پیدا ہوتی دکھائی دیتی ہے، اور پھر لوگ مینٹیلٹی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ فٹ نہیں ہوتے ہیں، پھر وہ غصہ، چڑچڑاپن، فرسٹریشن کہیں کی پھر کہیں نکل رہی ہوتی ہے، تو ایک بگاڑ جو ہمیں دکھائی دیتا ہے وہ کہیں نہ کہیں سے جو پیدا ہوتی ہے بگاڑ، وہ ایک مجھے ایسا لگتا ہے ریزن ایک یہ بھی ہے کہ جب آپ کے ساتھ کوئی اس طرح کا ٹراما ہو جائے، جان سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوتی، سامان آپ پھر بھی دے دیتے ہیں لیکن آپ مزاحمت نہیں کرتے، تو پھر بھی گولی آپ کو مار کر کوئی چلا جائے، اور اگر آپ مزاحمت بھی کریں تو وہ آپ کی اپنی چیز ہے، آپ نے کئی پیسے خرچ کر کے وہ آپ نے لی ہوتی ہے، تو آپ ایسی کسی کو چیز نہیں دے دیتے، لیکن ہمارے اب ایک جو ہمارے والدین ہیں ان کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی بھی ایسا واقعہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے کہ جب آپ گھروں سے باہر جاتے ہیں اور اس طرح کی صورتحال پیش آ جاتی ہے، کوئی آتا ہے اور پھر کوئی موبائل چھینتا ہے یا پھر گاڑی آپ سے چھیننے کی کوشش کرتا ہے، تو خدا را جو بھی سامان آپ کے پاس ہے آپ وہ دے دیں، کیونکہ جان سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، بس اپنی جان بچا کے گھر آ جاؤ۔ لیکن نوجوان نسل ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں جذبات میں آ جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں مزاحمت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اسی مزاحمت کے دوران بہت ساری پھر جانیں ہم دیکھتے ہیں کہ چلی جاتی ہیں، اور پھر ایک جو فیملی کے اوپر جو گزرتی ہے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کئی ایسے نوجوان کی بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جانیں گئی ہیں جن میں نئی نئی شادی ہوئی تھی، کسی کی شادی ہوئی تھی، کسی کا ولیمہ ہوا تھا، تو ان کے گھر میں جو صف ماتم بچتی ہے اس کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا کہ وہ کس ٹراما سے گزرتے ہیں، اور پھر ان کی پرسنالٹی کس طرح سے پھر چینج ہوتی ہے، اور پھر وہ جب گھروں سے باہر نکلتے ہیں وہ پھر کس طرح سے ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر وہ کس ٹراما میں ہوتے ہیں، ان کو کتنا ٹائم لگتا ہے ریکور کرنے میں، تو یہ ساری چیزیں کہیں نہ کہیں ہم دیکھتے ہیں کہ میٹر کرتی ہیں، اور پھر لوگ جب باتیں کرتے ہیں، لوگ جب آپس میں انٹریکشن کرتے ہیں تو یہ فرسٹریشن کہیں نہ کہیں نکلتی ہے، اور پھر یہ معاشرے میں ہمیں بگاڑ پیدا کرتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہوتی ہے۔ تو یہ صرف ایک مسئلہ نہیں ہوتا کہ کوئی آیا اور لوٹ کر چلا گیا، اور اس کے بعد کی جو صورتحال ہوتی ہے وہ ایک پھر پوری ایک سمجھ لیں کہ آپ ایک اسٹوری ہوتی ہے جو کہ وہاں سے شروع ہو جاتی ہے، اور پھر اس کا اختتام کہاں پر ہوتا ہے وہ کسی کو کچھ نہیں پتہ ہوتا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی میں یہ سچویشن ہے، اور کوئی بھی بندہ ہمیں نارمل اس لیے بھی نہیں دکھائی دیتا کیونکہ کہیں نہ کہیں اس کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہوا ہوتا ہے۔ ابھی آپ باہر چلے جائیں اور آپ کسی سے بھی پوچھ لیں
इवन छोटे बच्चे हों या फिर जवान हों या फिर बड़ी उम्र के भी हों, तो कोई ना कोई किसी न किसी का वाक़या ज़रूर उनके पास होगा आपको सुनाने के लिए कि हाँ, हमारे साथ ये वाक़या हुआ था, या हमने किसी को ऐसे लूटते हुए देखा था, या फिर हमारे सामने इस तरह किसी बस को लूट लिया गया था, या किसी को लूटा जा रहा था, किसी को कत्ल करके चले गए थे। तो फिर वो ज़ाहिर है, फिर वो हम ये कह सकते हैं कि वो मेंटली तौर पर फिट नहीं होते, कहीं ना कहीं उनके दिल दिमाग में डर ज़रूर बैठ जाता है। और अगर किसी अपनी फैमिली मेम्बर के साथ हो जाता है, किसी रिलेटिव में किसी के साथ हो जाता है, तो इसका जो इम्पेक्ट है उनके मेंटल सेहत पे, मेंटल हेल्थ पे, और फिर उनकी अपनी पर्सनालिटी पे बहुत ज़्यादा पड़ता है, और ये फिर बिगाड़ की एक सूरत हमें दिखाई देती है। अपने नाज़रीन को एक बार फिर से बताते चलें कि सूबा सिंध का ये बदकिस्मत शहर है कराची, जो कि हम देखते हैं कि कुछ अरसे से एक बार फिर बेअंत जराइम की ज़द पर है। कई लोग आवाज़ उठाते हैं, हमेशा से बात होती है, इसका सद्देबाब किया जाना चाहिए, इसकी रोकथाम किस तरह से की जानी चाहिए, लेकिन हमें सिर्फ बातें करते हुए सब दिखाई देते हैं, हमें दावे करते हुए सब दिखाई देते हैं, लेकिन कोई भी किसी भी चीज़ पर अमल दरामद करते हुए हमें दिखाई नहीं देता। एक शाहीन फोर्स भी बनाई गई थी। कहा यह जा रहा था कि जराइम में कमी आएगी जब पुलिस एहलकार फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड करेंगे, जब वो बाइक पर मौजूद होंगे, कहीं पर भी कोई भी वाक़या वो होता हुआ देखेंगे तो फौरी तौर पर उसको रोका जाएगा, या फिर एक्शन लिया जाएगा, या फिर मुलज़िमान जो हैं उनको पकड़ा जाएगा। लेकिन ना होने के बराबर वो पुलिस एहलकार थे, और फिर थानों की नफरी लेकर अगर आप इस तरह की फ़ोर्स का क़याम अमल में ला रहे हैं तो फिर वो थाना भी कमज़ोर होगा, और फिर इस तरह की फ़ोर्स से हम इतने बड़े पैमाने पर जो कि हम देखते हैं कि वारदातें होती हैं तो आप रोकथाम नहीं कर सकते। वो आटे में नमक के बराबर थोड़ी बहुत हो सकती है, लेकिन इससे आप ये नहीं कह सकते कि आप ये जो पूरा कराची इतना बड़ा शहर है वहाँ पर आपको इस तरह के कुछ अदाद शुमार मिल जाएंगे कि शाहीन फ़ोर्स की वजह से जराइम में किस हद तक कमी आई है। तो इस तरह की जो सिचुएशन है, इस तरह के जो मामलात हैं, इसको बहुत बेहतर होने की ज़रूरत है, और हम उम्मीद ही कर सकते हैं कि इसको बेहतर किया जाना चाहिए, और ये बेहतर भी होगा। और महकमा पुलिस की जानिब से स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से दावे सामने आते रहते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि ज़मीनी सूरत हाल इन दावों के बिल्कुल बरक्स होती है और नहायत तकलीफ़ दे भी होती है। जब 2023 का साल शुरू हुआ तो पुलिसिंग सर्विस के आला हुक्काम की जानिब से एक बार फिर जराइम की शरह में कमी के दावे सामने आए थे, और हम उम्मीद कर रहे थे कि नया साल होगा तो सिचुएशन कुछ बेहतर होगी, और कहीं ना कहीं पुलिस हमें बेहतर काम करती हुई दिखाई देगी। लेकिन आवाम की जो मुकद्दर में है, मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ़ और सिर्फ मायूसी ही है पुलिस की तरफ से, क्योंकि पुलिस हमें कोई काम करती हुई ऐसा दिखाई नहीं देती जिसका आवाम तारीफ़ करे या फिर मीडिया पे उसकी तारीफ़ की जाए। हाँ, अगर कोई मनशियात की बात कर लें कि मनशियात के हवाले से किसी का नाम आता है तो पुलिस के एहलकार उसमें मुलव्विस होते हैं। अगर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात कर लें कि वहाँ पर जो तलबा को मनशियात की सप्लाई की जाती है, फिर इस तरह के कामों में हमें पुलिस का कहीं ना कहीं पुलिस एहलकार का जिक्र ज़रूर हमें नज़र आता है, हमें पढ़ने को मिलता है, हमारे सामने ये न्यूज़ आ रही होती हैं। तो जहाँ पर पुलिस को होना चाहिए वहाँ पर पुलिस होती नहीं, और जहाँ पर पुलिस को नहीं होना चाहिए तो वहाँ पर पुलिस एहलकार हमें आगे दिखाई देते हैं। तो ये अफसोस की बात है, इसके ऊपर काम होना चाहिए, और अगर अपने ही डिपार्टमेंट में कुछ इस तरह की चीज़ें हैं जो कि गलत हो रही हों तो उसके ख़िलाफ़ एक्शन ज़रूर होना चाहिए। और हम देख रहे थे कि जब नया साल शुरू हुआ था तो पुलिस की जानिब से, पुलिस के आला हुक्काम की जानिब से इस बात का भी अदा किया गया था कि जराइम की शरह इतनी नहीं जितना कि इसके बारे में मीडिया या ताजिर बिरादरी में वावेला किया जाता है। तो उनकी तरफ से शिकवा भी किया जाता है कि आप लोग वावेला बहुत ज़्यादा करते हैं, चाहे वो ताजिर बिरादरी हो या फिर मीडिया हो। इस तरह इतनी वारदातें होती नहीं हैं जिस तरह आप लोग रिपोर्ट कर रहे होते हैं, या फिर आप लोग खबर दे रहे होते हैं, या फिर आप लोग वावेला कर रहे होते हैं। तो जराइम को रोकने और अमन बरकरार रखने के लिए ज़िम्मेदार इदारे के जो ज़िम्मेदारान हैं उनकी जानिब से ही इस किस्म की बयानात बज़ाते ख़ुद शर्मनाक करार दिए गए, क्योंकि जो ग्राउंड सिचुएशन है वो आवाम को भी पता होती है। जब वो इस चीज़ का शिकार हो रहे होते हैं उनको किसी ख़बर की ज़रूरत नहीं होती, उनको किसी चीज़ की बताने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जब वो ख़ुद इस चीज़ को फेस कर रहे हैं, जब वो घरों से बाहर निकल रहे हैं, तो यकीनन फिर वो अगर इस चीज़ का शिकार हो रहे हैं तो फिर मीडिया हो या फिर ताजिर बिरादरी हो, उनको वावेला करने की कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जो सिचुएशन होती है वो उनके सामने होती है, और जो हकीकत होती है वो उसको फेस कर रहे होते हैं। और कराची के बाद से स्ट्रीट क्राइम में मुलव्विस मुजरिमों के निर्खे में
किस हद तक फंसे हुए हैं। इस सिलसिले में महकमा पुलिस की जानिब से रिपोर्ट जारी की गई और जो कि बताती है कि रवां साल के 6 माह शहरी कायद के बासियों पर कैसे गुजरे। CPLC के मुताबिक कराची में गुज़िश्ता 6 माह के दौरान 45,000 के करीब वारदातें रिपोर्ट हुई और 300 के करीब शहरी अपनी कीमती जानों से महरूम किए गए। 6 माह में स्ट्रीट क्राइम की इतनी वारदातें महकमे पुलिस की कारकर्दगी पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर वो अपनी जिम्मेदारी को महसूस करे और इन वारदातों में मोबाइल छीनना, मोटरसाइकिलें चोरी होना, कारें छीनना, डकैती, मज़ाहिमत पर कत्ल तक शामिल हैं। CPLC का कहना है कि 1 जनवरी से 30 जून तक 14,115 मोबाइल फ़ोन छीने गए। 6 माह में 28,886 मोटरसाइकिलें चोरी या फिर छीनी गईं और 1,111 कारें चोरी हुई या फिर छीनी गईं। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता 6 माह में 70 से ज़ायद शहरियों को डकैती, मज़ाहिमत के दौरान कत्ल किया गया और 300 के करीब शहरी मुख्तलिफ वाक़यात में कत्ल हुए। कत्ल की इस शरह ने बासियों के लिए शहर ही को गैर महफूज बना दिया है और बेखौफी से की जाने वाली वारदातों को देख कर ये कहा जा सकता है कि शहर कराची मुजरिमों और कातिलों के लिए जन्नत बन चुका है। CPLC रिपोर्ट में कहा गया है कि सैकड़ों शहरी डकैती, मज़ाहिमत के दौरान ज़ख्मी होकर अस्पताल पहुंचे। जिस हिसाब से वारदातें होती हैं और वारदातों की CCTV फुटेजेस भी मौजूद होती हैं, उस हिसाब से पुलिस की जानिब से मुजरिमों तक पहुंचने की जो शरह है वो ना होने के बराबर है। जबकि मनशियात से मुतालिक जराइम एक अलग शरह के साथ शहरियों के निरखे में लिए हुए। अगर हम वही बात करें कि मनशियात से मुतालिक जो जराइम है, अगर हम उनकी बात करें तो वो शहरियों को एक अलग ही निरखे में लिए हुए है और उसकी एक अलग ही स्टोरी है, उसकी एक अलग ही दास्तान है। ये हम सिर्फ CPLC की रिपोर्ट की बात करें जो कि 6 माह में जो अदाद शुमार सामने आए हैं वो अलार्मिंग है और हमेशा जब भी ये रिपोर्ट आती है तो इसी तरह के अदाद शुमार सामने आते हैं, क्योंकि जराइम हमें कम होता हुआ दिखाई नहीं देता, वो मज़ीद बढ़ता हुआ हमें दिखाई दे रहा होता है। और ये आज की जो सूरत हाल है ये हम आपके साथ आज शेयर कर रहे थे, जो कि कराची की हम देखते हैं कि हर कोई इस तरह की सूरत हाल से परेशान हमें दिखाई देता है। लोग बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई देते हैं जब वो इस तरह की सिचुएशन से गुजर रहे होते हैं और जो उनके अपने मुहाफ़िज़ हैं वो कुछ करते उन्हें दिखाई नहीं देते। और फिर अफ़सोस की बात तो ये है कि जब हम अवाम ये सोचते हैं कि अगर हमारे साथ इस तरह का सलूक किया जाए तो फिर हम उस तरफ रुख क्यों करें। तो बेहतर है अगर कोई नुकसान होता है तो वो होने दिया जाए। और ख़ुद ही से अब लोग इस तरह भी कहते हैं कि अपने पास असलहा भी रखते हैं और कुछ इस तरह की सूरत हाल अगर हो जाए तो किस तरह से निमटना है, ख़ुद को किस तरह से महफूज रखना है, अपना तहफ़्फ़ुज़ किस तरह से करना है। अब लोग इस तरह भी मेंटली प्रिपेयर होकर घरों से निकल रहे होते हैं। बड़े मोबाइल अपने पास नहीं रखते और कैश नहीं रखते अपने पास और ATM जाने से बहुत ज़्यादा गुरेज करते हैं रात के वक्त और बैंक से निकलते हुए बहुत ज़्यादा एहतियात कर रहे होते हैं कि खुदा न खास्ता कोई पीछे ना लग जाए। और फिर आगे आके कहीं पर भी हम देखते हैं सुनसान जगह होती है। अब तो सुनसान जगह की भी हम क्या बात कर रहे हैं, जहाँ पर कैमरास लगे हुए होते हैं उसी के नीचे हम देख रहे होते हैं कि लोग आराम से आते हैं, लूट मार करते हैं और तसल्ली से, बिल्कुल उनको कोई खौफ नहीं होता, बेखौफी के आलम में वो जो सामान उनको लेना होता है वो लेते हैं और फिर वहाँ से जाते हुए आराम से, उनको कोई फ़िक्र ही नहीं होती कि अगर कोई कैमरा लगा हुआ हो तो फिर क्या होगा। तो बेखौफी के आलम में वो अपना सारी जो वारदात होती है वो करते हैं और फिर चले जाते हैं। तो अब हम इस नहज तक तो पहुंच गए हैं, अब अल्लाह रहम करे कि आगे हम किस सिचुएशन में जाते हैं दिखाई दे रहे हैं। तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन हमें दिखाई दे रही है। और अब हम आगे बढ़ते हैं, जो प्रोग्राम की दूसरी स्टोरी है उसके हवाले से अगर हम बात करें तो सिचुएशन कुछ इस तरह से है। हम देख रहे थे कि बहुत ही अफसोसनाक वाक़यात हो रहे थे। हम बात करें पाकिस्तान में ख़वातीन के साथ जो जिनसी हरासानी और तशद्दुद के ख़िलाफ़ वाक़यात में इजाफ़ा होता चला जा रहा है, तो ये भी एक बहुत ज़्यादा अलार्मिंग सिचुएशन है। हमने देखा कि गुलिस्तान जौहर में जिस तरह का वाक़या पेश आया वो इंतहाई दिल खराश था और जितनी भी उसकी मज़म्मत की जाए पुरज़ोर अल्फाज में वो कम है। कि हम देख रहे थे कि लोगों ने बहुत ज़्यादा इस चीज़ को हाईलाइट किया, मीडिया पर ही हाईलाइट हुआ, तो फिर पुलिस हरकत में आई और पुलिस ने इस हवाले से तफ्तीश भी शुरू कर दी है।
اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملزم کا جو خاکہ ہے وہ بھی تیار کر لیا گیا اور اس خاکے سے جو ملزمان ہیں ان کی شناخت میں پولیس کو مدد ملے گی، اور پولیس ہمیں اس حوالے سے خاصا ایکٹیو بھی نظر آ رہی ہے، کیونکہ جب یہ واقعہ ہوا تھا تو سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے کہ اس طرح جو کہ CCTV فوٹیج سرکولیٹ کر رہی تھی ہر جگہ پہ، وہ ویڈیو بھی وائرل کافی ہو رہی تھی کہ یہ کس طرح کی صورتحال ہے اور یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کس طرح کے لوگ، ان کا مینٹل لیول کیا ہوتا ہے، اور یہ کیا گھر سے سوچ کے نکلتے ہیں، یہ کیا کرنے کے لیے نکلتے ہیں اور کیا کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کے پیٹھ پیچھے کون ہوتا ہے، ان کا فیملی بیک گراؤنڈ کیا ہوتا ہے۔ تو یہ کئی سوالات ہیں، جب بھی اس طرح کی کوئی سچویشن ہمارے سامنے آتی ہے، کوئی ویڈیو، کوئی واقعہ ایسا سامنے آتا ہے، تو ہم لوگ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ آخر کار یہ کون لوگ ہیں اور یہ کس طرح کی سچویشن ہوتی ہے، یہ کیا ہوتا ہے کہ لڑکے سڑکوں پر آ کر اس طرح کی حرکات و سکنات کر رہے ہوتے ہیں جو کہ بتائی نہیں جا سکتی، اور ویڈیوز ہم دیکھتے ہیں کہ بلر کر کے چلائی جاتے ہیں، وہ ویڈیوز دکھائی بھی نہیں جا سکتے۔ بہت انتہائی افسوسناک واقعہ تھا جب پاکستان میں ہم بات کریں کہ خواتین کے خلاف جنسی ہراسانی اور تشدد کے واقعات میں کوئی کمی نہیں آئی، جبکہ حالیہ واقعات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ السلام علیکم عوامی پیارے مقامات ویورز۔ سمیت کراچی گھروں میں سے دن باہر دہاڑے ایک جانا لڑکی کو زیادتی کا خواتین کے نشانہ لیے بنایا غیر جا رہا ہے۔ محفوظ ہو گیا ہے۔ لاوارث خواتین لاچار مسلسل ابھی بری نگاہ رکھنے والی مردوں کی طرف سے بے حیائی اور بدکرداری پر مبنی کارروائیوں کو برداشت کرنے پر مجبور ہو چکی ہیں، جبکہ حال ہی میں کراچی اور اسلام آباد میں اس طرح کے واقعات منظر عام پر آئے، جب کراچی کے گلستان جوہر بلاک 4 میں چند روز قبل افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا، جہاں گلی میں عبایا پہن کر گزرتی لڑکی کو ایک اوباش لڑکے کی جانب سے حملہ کر کے شدید ہراساں کیا گیا۔ پولیس کی جانب سے تحقیقات شروع کر دی گئی اور پولیس نے شارٹس پہنے متعدد نوجوانوں کو بھی حراست میں لے لیا، جبکہ 15 موٹر سائیکل مکینک کو بھی تفتیش کے لیے حراست میں لیا گیا ہے، اور ملزم کی گرفتاری کے لیے خاکہ بھی تیار کر لیا گیا ہے، جبکہ پولیس کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ملزم کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ اب مذکورہ واقعات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مردہ خواتین کو جنسی طور پر ہراساں کرنے کے لیے سر عام فحش حرکتیں کرتے ہوئے دیکھا جاتا ہے، اور اتفاقی طور پر یہ عمل کیمرے میں قید ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں عوام میں غم و غصہ جنم لے چکا ہے، جس سے ہم دیکھتے ہیں کہ حکام کو معاملے کی تحقیقات کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے، اور حکام کی جو پولیس کی اگر ہم بات کر لیں تو پھر وہ بھی ہمیں ایکٹیو ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، کیونکہ عوام میں بہت غم و غصہ دکھائی دیتا ہے، اور پھر اس طرح کے واقعات جب بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو جائیں، یہ ہائی پروفائل کیسز بن جاتے ہیں، تو پھر پولیس ہمیں ایکٹیو نظر آتی ہے، اور ایسے کئی واقعات ہوتے ہوں گے جو کہ منظر عام پر نہیں آتے اور ان کا کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ خواتین کس حد تک ہراسمنٹ کا شکار ہو رہی ہیں اور وہ کیا کچھ برداشت کرتی ہیں، لیکن گھروں سے نکلنا بھی مجبوری ہوتی ہے۔ کئی خواتین جو کہ اپنے گھروں کو چلا رہی ہوتی ہیں، اپنی فیملیز کو سنگل ہینڈڈلی وہ آگے لے کر چل رہی ہوتی ہیں، لیکن وہ بھی کافی کچھ فیس کر رہی ہوتی ہیں۔ اسلام آباد کی ہم بات کریں، کیونکہ یہ واقعہ ایک اور اسلام آباد میں پیش آیا تھا، اسلام آباد میں جہاں پر دیکھتے تھے یہ واقعہ پیش آیا جب ایک شخص نے خاتون کے سامنے سر عام خود کو آگ لگا لی۔ یہ واقعہ شہر کے سب سے بڑے F9 پارک میں پیش آیا، جو کہ چند ماہ قبل وہاں ایک خاتون کے ساتھ زیادتی کے بعد سرخیوں میں آیا تھا۔ دراصل خواتین کو نہ صرف گھر بلکہ عوامی سطح پر بھی مردوں کے سخت اور تسلط پسند رویوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہر روز بس کی سواری کے لیے سڑکوں پر چلنا خواتین کے لیے کسی آزمائش سے کم نہیں ہوتا۔ عوامی مقامات پر ہم بات کریں تو قدم رکھنے والی ہر خاتون نے یا تو مردوں کے ہاتھوں ہراساں کا نشانہ بننے والی خواتین کو دیکھا ہوتا ہے، یا پھر خود اس بدترین فعل کا نشانہ بن چکی ہوتی ہیں۔ اگر ان واقعات کی اطلاع گھر والوں یا پھر رشتہ داروں کو دی جاتی ہے تو خواتین کو چپ رہنے کا کہا جاتا ہے، یا پھر ہراسگی کا الزام الٹا ان کے خود پر ہی لگا دیا جاتا ہے کہ ان کی کسی نہ کسی حرکت سے اس طرح کا واقعہ پیش آیا ہوگا۔ ہراسگی کے ان واقعات کی صورتحال اس قدر تشویشناک ہے کہ خواتین کو کسی بھی تکلیف دہ ہم دیکھتے ہیں کہ تجربے سے بچنے کے لیے مرد محافظ کے بغیر عوامی مقامات پر تنہا سفر کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، اور بہت سی خواتین جو کہ جنسی حملوں
اور ہم دیکھتے ہیں کہ صنفی بنیاد پر تشدد کا شکار ہوتی ہیں، ان کا تعلق نچلے اور متوسط طبقے سے بے تاہنا تو ایسے واقعات اور قانونی کارروائی کی جاتی ہے اور نہ ہی ان واقعات کے ذمہ داروں کو کوئی سزا دی جاتی ہے۔ اکثر ایسے واقعات کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حالیہ 2 واقعات کے متاثرین نے شکایت درج نہیں کرائی اور بڑے شہروں میں خواتین کی زندگی اب بھی دیہات کے مقابلے میں نسبتاً زیادہ محفوظ سمجھی جاتی ہے۔ میڈیا میں خواتین اور بچوں کے خلاف تشدد کی خبریں عام ہیں، لیکن عوامی بد امنی کے معاملات کے ساتھ ساتھ انہیں اکثر نظر انداز کیا جاتا ہے۔ اس میں قصور ہمارے فوجداری نظام انصاف کا بھی ہے، جہاں ایسے افراد کو سزا دینے کے بجائے مکہ یعنی کہ رشوت لینے اور دینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ضروری ہے کہ نظام انصاف رازگی کا شکار خواتین کی امداد کے لیے سامنے آئے اور خواتین پولیس افسران یا خواتین کی شکایات سے ہمدردی رکھنے والے افراد کو پولیس افسران تعینات کیا جائے۔ ایسی خواتین جو کسی ہراسگی یا جنسی زیادتی کے فعل کا خاموشی سے شکار بن جاتی ہیں، ان کے لیے انتہائی تکلیف دہ بلکہ بھیانک تجربہ ہوتا ہے۔ ایسے میں اس قسم کے واقعات کے لیے ایسی خواتین کو ہی مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے اور بے حد تشویشناک کی صورتحال ہے۔ ہر خاندان کے سرکردہ افراد کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ہراسگی اور تشدد ناقابل قبول چیزیں ہیں جن کے خلاف سماجی نظام کو آواز اٹھانا ہوگی۔ ہمیں یہ یقینی بنانے کے لیے سخت اقدامات اٹھانا ہوں گے کہ ہماری جو خواتین ہیں اور جو بچیاں ہیں اور جو لڑکیاں اپنے گھروں اور عوامی مقامات پر ہر لحاظ سے محفوظ ہوں اور کوئی انہیں ہراساں نہ کر سکے۔ آج کی یہ اسٹوری تھی جو کہ اس پر بات کرنا بہت زیادہ ضروری تھی، جس طرح سے واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اگر ہم بات کریں وارداتوں کی، اگر ہم بات کریں جرائم کی، ایک طرف وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں تو دوسری طرف خواتین کے ساتھ جو زیادتی کے واقعات ہیں، جس کی ہراسمنٹ کا خواتین ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ نشانہ بن رہی ہوتی ہیں۔ کئی واقعات سامنے آ جاتے ہیں اور کئی واقعات ایسے ہیں کہ جو سامنے نہیں آتے۔ تو جس طرح یہ خبریں تھیں، جس طرح سے یہ اسٹوریز سرکولیٹ کر رہی تھیں، تو اس کے اوپر بات کرنا بہت زیادہ ضروری تھا۔ جو خواتین ہیں، ہر کوئی بات کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ ان کا جو ایک عمل ہے، ان کا جو عمل دخل ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ خواتین کے بغیر کوئی بھی قوم نہ ترقی کر سکتی ہے نہ ہی آگے بڑھ سکتی ہے۔ تو حکومت کو چاہیے اور جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ پولیس کو بھی چاہیے، جو کہ خواتین پولیس افسران ہیں، ان کو زیادہ سے زیادہ تعینات کیا جائے، تاکہ اس طرح کی اگر کوئی بھی کیس رپورٹ ہوتا ہے اور خواتین اگر کوئی اس طرح کی ذاتی کا نشانہ بنتی ہیں یا پھر کسی بھی طرح کی ہراسمنٹ کا ان کو سامنا ہوتا ہے، تو وہ بلا جھجک جا کر اپنی جو شکایت ہے وہ درج کروائیں اور اس کے اوپر کارروائی عمل میں لائی جائے اور یہ جو ایک سچویشن ہے اس کو بہتر طریقے سے آگے بڑھایا جائے اور یہ جو گیپ ہے خواتین کا اور یہ جو خواتین پولیس افسر ہیں ان کے درمیان، ان کو بھی ختم کیا جائے اور جو معاشرہ کس طرح سے آگے بڑھ سکتا ہے، کس طرح سے معاشرے میں بہتری آ سکتی ہے، تو اس کے اوپر کام کیا جائے۔ اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کام ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا، لیکن ہم پھر بھی امید کرتے ہیں کہ اس حوالے سے کام ہوگا اور بہتری ہمارے معاشرے میں آئے گی اور صرف کراچی نہیں، پاکستان ہمیں پھلتا پھولتا بھی دکھائی دے گا اور تمام تر جو ایشوز ہیں وہ ہمیں کم ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے اور اس پر کام ہوتا ہوا بھی دکھائی دے گا۔ آج کے پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے گا، کل پھر ہم نئی اسٹوریز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور پاکستان کو اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔